अस्सलाम वालेकुम। और आज जो है मैं बहुत स्पेशल स्टोरी के साथ हम आए हैं। ये एक बड़ी यूनिक स्टोरी है। ऐसी चीज़ें दुबई में अक्सर होती नहीं हैं और इसलिए जो है हमारे साथ एक स्पेशल गेस्ट भी हैं और आप देख भी रहे होंगे कि हम एक बहुत यूनिक प्रोजेक्ट के सामने खड़े हैं। ये आर्टिस्ट हैं हमारे साथ शाहिद रसम साहब और ये स्पेशल गेस्ट हैं तो दुबई और दुबई एक्सपो में होपफुली इनका ये जो प्रोजेक्ट है वो भी डिस्प्ले होगा। इसके बजाय कि मैं आपको डिटेल्स बताऊं, हम उन्हीं से ये सारी डिटेल्स जो है वो पूछ लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाहिद साहब, थैंक यू सो मच, आपने टाइम दिया। हमारा एक छोटा सा चैनल है बट हमारी पूरी पाकिस्तानी कम्युनिटी इसको यहाँ पे देखती है और आप ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लेकर आए हैं। हमारे ऑडियंस के लिए बताइएगा कि ये प्रोजेक्ट आपने कब स्टार्ट किया, ये दिल में आपके कैसे आया और इसका स्टेटस क्या है अब? 5-6 साल पहले मैं सादिक़ैन साहब जो हमारे अपने टीचर भी थे, उनका एक म्यूरल देख रहा था जिसमें उन्होंने अस्माए हसना लिखे थे। उसे देख के मुझे ख्याल आया, चूँकि मैं एक स्कल्प्टर हूँ, पेंटर हूँ, तो क्यों ना इनको कास्ट किया जाए। तो हमारे एक बहुत ही बड़े फिलैंथ्रोपिस्ट बिजनेसमैन दोस्त थे राशिद अब्दुल्ला साहब, मैंने उनसे शेयर किया तो उन्होंने कहा ये आप करके दिखाइए। जब मैंने किया तो उनको बहुत पसंद आए और फिर इस तरह से जो है जो अस्माए हसना मुकम्मल हुए तो मुझे ख्याल आया कि क्यों ना पूरा कुरान करीम किया जाए। और सब अपने दोस्तों ने कहा कि भाई ये तो बहुत इम्पॉसिबल चीज़ है। मैंने कहा नहीं, आई विल मेक इट पॉसिबल, मैं इसको मुमकिन बना के दिखाऊंगा। इस तरह से इसमें एक इश्क में, एक जुनून में ये काम शुरू हुआ। फिर इसमें बहुत सारी चीज़ें थीं क्योंकि मुझे ये था कि दुनिया में अब तक मोर देन 1400 ईयर्स की हिस्ट्री में कितने बने हैं, तो अंदाज़ा हुआ कि चंद भी नहीं है। और आखिरी जो बड़ा कुरान पाक बना था वो गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में है, वो अफ़गानिस्तान में बना था। उसका साइज़ था 6.7 फीट, चौड़ाई थी 4.5 फीट। तो मैंने एक तो इसका साइज़ कि ये लार्जेस्ट है, इसका 8.5 फीट लॉन्ग है, 6.5 फीट वाइड है, लेकिन इसका जो पूरा ओल्ड कॉम्बिनेशन जो है वो बहुत ही इंटायरली यूनिक एंड डिफरेंट है। इससे पहले दुनिया में कहीं नहीं हुआ। मैं एक सेकंड के लिए आपको रोकूंगी। अगर आप लोग अभी तक नहीं समझे हैं तो आपको थोड़ी सी शायद अंदाज़ा हो गया हो कि हम किस बारे में बात कर रहे हैं। शाहिद साहब दुनिया के सबसे बड़े कुरान मजीद के बारे में बात कर रहे हैं जिस पे वो काम कर रहे हैं और ये कोई आम कुरान नहीं है। इस पे कई साल उन्होंने लगा दिए हैं और इसकी चंद खुसूसियत उन्होंने बताई हैं, लेकिन और हम इनको कहेंगे एक्सप्लेन करें। आपको शायद नज़र भी आ रहा हो कि ये जो विड्थ की बात कर रहे हैं तो वो सारी आप देख भी सकते हैं। ये हैंड पेंटेड है और इसकी और भी यूनिक फीचर्स हैं जो ये हमें बताएंगे। ये सारा कुरान जो है होपफुली और उम्मीद करते हैं हम कि ये दुबई एक्सपो में डिस्प्ले होगा। और आपने बताया भी था कि जो है वो आप सूरह रहमान को कंप्लीट करने वाले हैं और वो डिस्प्ले करेंगे। आप मुझे ये बताइएगा कि इसकी डिटेल आप थोड़ा जिक्र कर रहे थे, मैंने आपको बीच में इंटरप्ट कर दिया इस चीज़ में कि अब तक कुरान करीम की जो तारीख़ है वो कागज़ पे या खाल पे लिखे गए हैं। ये हमने पेंट किया है, इसका डिज़ाइन खुद डेवलप किया, बहुत स्टडी डिफरेंट डिज़ाइंस को करने के बाद फिर इसमें बहुत ही मिनीचर टेक्निक के साथ ग्लेजिंग टेक्निक इस्तेमाल की गई है अपने इसको पूरे डिज़ाइन को कंप्लीट करने के लिए। एक्रेलिक पेंट्स के ज़रिए इसको पेंट किया गया है, जिसकी और जिस टेक्निक का मैं जिक्र कर रहा हूँ ये इटालियन मास्टर्स इस्तेमाल करते थे और उसकी लाइफ जो है वो जी हाँ ये पूरा जो है और इसकी लाइफ ही कि अपने मोर देन 1000 ईयर्स है। इसी तरह से इसके अल्फाज, ये एक लफ्ज़ जो है ये कास्ट किया गया है मेटल में, एल्युमिनियम में, फिर उसके बाद ये गोल्ड प्लेटेड किया गया है। तो ये पूरा जो कॉम्बिनेशन है कैनवस और मेटल का ये इंटायरली यूनिक है। इट हैज़ कभी ये अपने इससे पहले दुनिया में आज तक हुआ नहीं। तो इस हर हिसाब से देखा जाए अब तक जितनी चीज़ें बनी हैं उन तमाम उसमें ये कुरान करीम बिल्कुल एक यकता और मुनफरिद अपने नुस्खा है। कि ये दो जो आपने अभी सफ़े लिखे हैं, हम सफ़े कहें तो, इन पे कितना टाइम लगा आपको? शुरू के 2 सफ़ात पे तो बहुत वक्त लगा था। शुरू के 2 सफ़े 2 साल में बने थे, लेकिन फिर मैंने पूरी एक टीम अपने स्टूडेंट्स की उनको ट्रेन किया और अब अल्हम्दुलिल्लाह 200 से ज़्यादा आर्टिस्ट इस पे काम कर रहे हैं। अब हम काफ़ी हिस्सा कुरान करीम का हमारा कंप्लीट है, उसमें से हम सूरह रहमान वो दुबई एक्सपो में एग्जिबिट करने का अपने करने जा रहे हैं। ये आपने जो कलर्स यूज़ किए हैं वो बहुत आपने सोच समझ के किए हैं, तो उसके पीछे क्या? ऐसे आया कि जब मैं इसका डिज़ाइन डेवलप कर रहा था तो एक दिन मैं चूँकि सी ऑब्सेस्ड हूँ
تو اپنی بالکنی میں بیٹھا تھا سمندر کے سامنے، تو مجھے خیال آیا کہ قرآن کریم جو ہے کہ جو رنگ وہ کم از کم یہ بھی ایک اس سے بڑا سمندر تو کوئی نہیں ہے، تو سمندر کے رنگ اس میں آسمان کے رنگ ہونے چاہیے، وہی گہرائی وہی وسعت اس کے اندر موجود ہے، اس سے زیادہ بلکہ. تو اس طرح سے ہم نے وہ تمام کلرز استعمال کیے. پھر پلس آپ اس میں دیکھیے جو آپ ریڈ ہے، یہ جو روبی میں جو پریشیس سٹونز ہیں ان میں جو رنگ ہیں وہ تمام کلر لائک روبی، سفائر، ایمرلڈ وغیرہ، وہ تمام کلر اس کے اندر استعمال کیے گئے. تو رنگ بھی اپنے قدرت سے اور نیچر کے ساتھ جو ہے نا وہ اس کے اندر شامل کیے گئے. نہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ بڑا یونیک پروجیکٹ ہے، ون آف اٹس ٹائپ ہے. اور دوسرا آپ نے یہ سارا ڈائی سے بنائے ہیں، جو ورڈز ہیں آپ نے باقاعدہ سے، آپ نے کچھ ذکر بھی کیا تھا ایلومینیم کا کچھ مقدار وہ یوز ہو رہی ہے، اور گولڈ کی جو ایلومینیم ہے وہ 2000 kg کے قریب استعمال ہوگا اور 200 kg کے قریب گولڈ استعمال ہوگا. تو یہ ابھی تک اپروکسیمیٹ کیلکولیشن ہے اس کے اوپر. پھر 550 پیجز ہیں، 600 رولز آف کینوسز استعمال ہوں گے، بے تحاشا کلرز ہیں، گولڈ ہے. یہ دیکھیے آپ گولڈ سے کام ہوا ہوا، یہ اس کے اندر جو ہے گولڈ سے، سلور سے. تو اور 550 صفحات ہیں آپ نے کہا، تو کتنے تیار ہو گئے ہیں ابھی تک؟ کافی حصہ، ایک حصہ اس کا کمپلیٹ ہو گیا ہے اور کام اس پہ چل رہا ہے، جاری ہے کام. جی. تو آپ نے کوئی ایسٹیمیٹ رکھا ہوا ہے کب تک؟ اگلے 4 سے 5 سال میں انشاءاللہ یہ مکمل ہو جائے گا. اچھا. اور دبئی ایکسپو سے آپ کو کیا امید ہے کہ مطلب اس سے پہلے ایک اور جسٹ کویسچن یہ ہے کہ یہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے، کیا آپ جو ہیں وہ اس کو خود ہی اسپانسر کر رہے ہیں؟ نہیں، میں نے شروع تو اپنے اس سے عشق میں، اپنے جنون میں کیا تھا، لیکن آپ سے چیز عرض کرتا چلوں، دنیا بھر میں اس طرح کے جتنے پروجیکٹس ہیں وہ گورنمنٹ یا بہت بڑے انسٹیٹیوشنز سپورٹ کرتے ہیں، ان کی فنڈنگ سے ہوتے ہیں، انڈیویجول کا کام نہیں ہو. جیسے میں نے آپ سے عرض کیا 200 کلو سونا اس میں استعمال ہو رہا ہے، 2000 کلو ایلومینیم استعمال ہو رہا ہے، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں. تو شروع تو میں نے اپنے اس سے کیا تھا، کیونکہ میں چاہتا تھا کہ پہلے میں کر کے دکھاؤں لوگوں کو کہ بھئی کیا ہے، یہ ہے کیا، ویژولی کیا ہے. اور جب وہ میں نے کر کے دکھا دیا تو اب اس کا ایک حصہ کمپلیٹ ہونے جا رہا ہے، اور انشاءاللہ میں اس کو ہمیں اپنے اگلے 4 سے 5 سال میں اس کو ہم کمپلیٹ کریں گے. میرے ساتھ ہمارے دوست عرفان مصطفیٰ صاحب ہیں، جو کہ ہی از بین سپورٹنگ می اینڈ میکنگ awareness and collecting people in all the community as well as community and the other resources as well. نہیں، ہم امید کرتے ہیں یہ پروجیکٹ اٹسیلف اتنا بڑا ہے کہ ہم شیور کہ اٹینشن تو اس کو ملے گی. یونیک پروجیکٹ ہے. جسٹ ٹو وائنڈ اپ دا لاسٹ کویسچن یہ کہ جب آپ نے کیا سوچا ہے اس کے بارے میں، آئی نو گورنمنٹ سپورٹ لازم ہوتی ہے، آپ نے آلریڈی کہا انسٹیٹیوشن سپورٹ کرتے ہیں ایسے پروجیکٹس کو، لیکن فی الحال وہ ابھی تک نہیں ہے، امید کرتے ہیں آگے ہوگا. یہ اب یہ کمپلیٹ ہو جائے گا، اس کو کہاں پہ ڈسپلے کیا جائے گا؟ آئی نو آپ نے لانگ ٹرم سوچا ہوا ہے کہ یہ تھاؤزنڈز آف ایئرس تک پریزرو رہے گا، تو ویسے بھی قرآن مجید ہے اور وعدہ ہے اللہ کا کہ یہ پریزروڈ ہی رہے گا، بٹ آپ نے کیا سوچا ہوا ہے کہ اس کو کہاں پہ ڈسپلے کریں گے؟ جو ہے اپنے اس کے اندر یہ کسی میوزیم میں ڈسپلے ہوگا، اور میں امید کرتا ہوں کہ اگر چونکہ میں یہاں کا ایکس ریزیڈنٹ ہونے کی حیثیت سے بھی، اور دبئی از لائک مائی سیکنڈ ہوم، تو یہ یہاں پہ یو میں کسی میوزیم میں ڈسپلے ہو، تاکہ صرف عمرہ نہیں بلکہ عوام بھی اس کو دیکھیں، اور مسلمان ہی نہیں بلکہ غیر مسلم بھی اس کو دیکھیں. اور جب وہ ایز اے پیس آف آرٹ دیکھیں گے، چونکہ جب یہ ڈسپلے ہوگا 550 پیجز، تو اٹس سیلف اس کا ایک الگ سے میوزیم ہونا چاہیے جہاں پہ یہ ڈسپلے ہو. بالکل. سو آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جو ہے وہ ڈسپلے اور ایکسپلین بھی کیا، اور آپ نے ہمیں دکھایا بھی کہ ایکچوئل میں یہ کس طریقے سے ہوگا. ابھی تو یہ ورڈ شاید چپکے نہیں ہوئے، یو ول اسٹک دیم آن ود دا گلو اینڈ آل ٹریول کے لیے. رائٹ. سو جسٹ فار ایوری ون، یہ سارا پروجیکٹ جو ہے وہ کراچی میں، شاہد صاحب جو ہیں وہ کراچی میں اس کو کر رہے ہیں ود ہز ٹیم، جو انہوں نے آلریڈی بتایا، اور آپ لوگوں کو اپرچونیٹی ملے گی کہ اس کو آپ لائیو دیکھ سکیں، بالکل اس طرح جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں.
عرفان صاحب ذرا اپنی خیالات بتائیے گا آن آل دس پروجیکٹ اور آپ اس کو کیوں سپورٹ کر رہے ہیں. دیکھیں شکریہ پوچھنے کا. سب سے پہلے تو یہ ایک اتنا یونیک پروجیکٹ ہے اور اتنا آپ سمجھیں ماسٹر پیس ہے جو کریٹ ہو رہا ہے. تو ایز اے مسلم پہلی تو obligation یہی ہے کہ بھئی جو ہماری ہولیسٹ بک ہے اگر وہ کوئی اس پہ کام کر رہا ہے اور ایک نایاب چیز بنا رہا ہے تو اس کا ساتھ دینا بہت ضروری ہے. یہ پاکستان کی امیج کو اسٹرینتھن کرے گا باہر. یار دیکھو ایسا نہیں ہے, زبردست کام ہو رہے ہیں, بڑے بڑے کام ہو رہے ہیں اور کراچی میں ہو رہے ہیں, رائٹ, اور پوری دنیا کو دکھایا جا سکے کہ ایسی بات نہیں جو آپ سمجھتے ہو وہ ہم نہیں.